अस्सलामुअलैकुम। हैशटैग सियासत के साथ मैं हूं फरवा वहीद। नाज़रीन, मुल्क में महंगाई का तूफान आ चुका है। बेरोजगारी के गहरे बादल सर पर मंडला रहे हैं। पेट्रोल और गजाई बहरान समेत मुतादिद मजीद बहरान आने की अफवाहें भी सुनाई दे रही हैं, जबकि इंतहा पसंदी की लहर ने कौम को झंझोड़ कर रख दिया है। इंतहा पसंदी के मामले पर जहां हुकूमत तहरीक इंसाफ की साबिका हुकूमत से जवाब मांग रही है, वहीं इमरान खान हुकूमत को उसका कसूरवार ठहरा रहे हैं, बल्कि ये अंदेशा भी जाहिर कर रहे हैं कि उन्हें किसी दहशतगर्दी के वाक़े में कत्ल भी किया जा सकता है। ये जो तीसरा जो ये प्लान इन्होंने किया हुआ है, अब ये दहशतगर्दी के नाम पे होगा कि पहले तो दीनी इंतहा पसंद ना सलमान तसीब टाइप मर्डर, अब ये होगा कि जी दहशतगर्दी मुल्क में आ गई है, तो जी दहशतगर्द का खुद को हमला हो गया और इमरान खान को मार दिया। मुल्क में इंतहा पसंदी जड़ें पकड़ रही है, महंगाई का जिन बेकाबू है, कौम रिलीफ के लिए तड़प रही है, अपोजिशन इंतखाबात के लिए तगदो कर रही है और नून लीग जिसकी हुकूमत है वो पार्टी की तंजीम साजी के लिए शहर शहर घूम रही है। मरीम नवाज, जिसे पार्टी की सीनियर नायब सदर बनाते हुए तंजीम साजी करने की जिम्मेदारी सौंपी गई, उन्होंने आज बहावलपुर में तंजीम कन्वेंशन से खिताब करते हुए कहा कि आज महंगाई है और इस महंगाई से मेरे दिल पर तकलीफ होती है और नवाज शरीफ भी परेशान होते हैं। मुझे इस बात का इल्म है कि पाकिस्तान में महंगाई है, बिजली महंगी है, रोटी महंगी है, गैस महंगी है, आटा महंगा है, तेल महंगा है। मुझे एहसास है, ना सिर्फ ये कि मुझे एहसास है, मेरे दिल को तकलीफ है इस बात की। जब आपके घरों में परेशानी आती है तो उससे बड़ी परेशानियां हमारे दिल पे आती हैं। नवाज शरीफ इस बात से लंदन में परेशान हैं। ये मुश्किल फैसले जो आज करने पड़ रहे हैं, हमें जरूर ये देखना चाहिए कि ये मुश्किल फैसले जो इस मुश्किल हालात में आज मुल्क आ गया है, जो हचकोले खाता है ये मुल्क, ये क्यों आ गया है। हाय मरीम नवाज साहिबा, आपके दिल को तकलीफ आज भी हो रही है और आपकी रातों की नींद कल भी उड़ जाया करती थी। नवाज शरीफ साहब परेशान आज भी होते हैं और मीटिंग छोड़कर कल भी चले जाया करते थे। शायद यही वजह है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कल भी होता था और आज भी होता है, महंगाई में इजाफा कल भी होता था और आज भी हो रहा है। बल्कि सस्ता आटा देने के लिए वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब कल अपने कपड़े बेचने के नारे बुलंद करते थे और आज अवाम को रिलीफ देने के लिए अपनी जान देने की बात करते हैं, मगर सिर्फ बात करते हैं, रिलीफ नहीं देते। हुकूमत के दावे अपनी जगह, बातें और वादे भी बजा, मगर हकीकत यह है कि अवाम की मुश्किलात में मुसलसल इजाफा हो रहा है और आपकी हुकूमत ने कल जो मुश्किल फैसले किए थे वो आज अवाम पर कयामत ढा रहे हैं। पेट्रोल डीजल महंगा हो चुका और अब बिजली गैस महंगी करने की तैयारी है। आटा, चीनी, दाल और सब्जियों समेत दूध तक महंगा हो चुका है और मजीद अशिया खुरनोश की कीमतों में इजाफे की मनसूबाबंदी हो रही है। IMF की टीम इस्लामाबाद में मौजूद है और हुकूमती तर्जुमानों से पूछ रही है कि गर्दिशी कर्जे किस तरह उतारने हैं, कहां से सब्सिडी खत्म करनी है और कौन से टैक्सेस में इजाफा करना है। अगर IMF की कर्ज की किस्त लेनी है तो यकीनन महंगाई के जिन का सामना तो करना होगा, मगर मसला ये है कि हुकूमत मौजूदा हुकूमत के लिए एक मसला नहीं है। महंगाई तो है मगर महंगाई तो कुछ भी नहीं। इंतहा पसंदी के बढ़ते वाक़यात जो सूरत हाल पैदा हो रही है इससे वो निहायत परेशान कुन है, जबकि हुकूमत की तवज्जो महंगाई या इंतहा पसंदी है ही नहीं, बल्कि हुकूमत जोड़ तोड़ की सियासत कर रही है, क्योंकि वो नून लीग जो कल तक वोट को इज्जत दो का नारा लगाती थी वो आज वोट से भाग रही है। मुल्क के 2 सूबों की असम्बलियाँ तहलील हो चुकी हैं और कौमी असम्बली की 100 से ज़ायद सीट्स भी खाली हैं, मगर सूबों में इंतखाबात कब होंगे किसी को मालूम नहीं है। ना किसी सूबे का गवर्नर तारीख दे रहा है और ना हुकूमत तारीख देने में संजीदगी दिखाती हुई नजर आती है। हालांकि नून लीग के अपने ही रहनुमा बरमला इजहार करते नजर आते थे कि हुकूमत मिलते ही हमें इंतखाबात की जानिब चले जाना चाहिए था, जबकि कुछ रहनुमा इलेक्शन की डिमांड करते नजर आते हैं और ये भी कहते हैं कि इस लूली लंगड़ी गवर्नमेंट का क्या फायदा। गवर्नमेंट तो आनी जानी चाहिए, ये वैसे भी लूली लंगड़ी गवर्नमेंट है बेचारी, इट्स जस्ट मडलिंग थ्रू, रोज गालियां पड़ी हैं, जूते पड़ रहे हैं, क्या रह गया इस गवर्नमेंट का संभालने का। मेरा तो ख्याल इससे बेहतर है कि अनाउंस करें इलेक्शन और आगे जाएं। सही बात है जी, आपने मतलब है कि लेट्स स्पीक द ट्रूथ एंड अबाउट द फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान, इसको आगे लेके चलें। अगर नहीं करेंगे तो देन देयर बी अ वैक्यूम, फिर कोई और आ जाएगा, जनरल आइंदा खान आ जाएगा या नेशनल गवर्नमेंट आ जाएगी और सब रोएंगे कि जमहूरियत की बहाली करें। मुल्क में बहरान दर बहरान है
ऑटो मैन्युफैक्चरर्स प्लांट्स बंद हो रहे हैं, लूम्स और छोटे कारोबारी यूनिट्स भी बंद होना शुरू हो चुके हैं, बैंक ताल एलसीज नहीं खोल रहे हैं, जिसके नतीजे में आम माल मंगवाना ख्वाब हो गया है, लिहाजा फैक्ट्रियों का पहिया चलना भी बंद हो गया है। अब एक जानिब महंगाई है और दूसरी जानिब बेरोजगारी मुंह खोले खड़ी है, और सबसे बढ़कर इंतहा पसंदी का जिन मुल्क का अमन तबाह कर रहा है, और हुकूमत इन सब खौफनाक हकाइक से बेफिक्र बेनियाज होकर सड़कों पर तंजीम साजी करती फिरती नजर आती है। तो ऐसे में सवाल ये है कि जनाब अवाम का क्या बनेगा? क्या अवाम को कोई रिलीफ मिल सकेगा या फिर ऐसे ही चलता रहेगा? इस पे मैं अपना आज का पैनल इंट्रोड्यूस करवा देती हूँ। हमें सीनियर तज्जियाकार इरशाद भट्टी साहब ने ज्वाइन किया, इसके साथ साथ आमिर ज़िया साहब सीनियर तज्जियाकार हैं, वो भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं, और सीनियर एंकर पर्सन तज्जियाकार आदिल शाहजेब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। आमिर ज़िया साहब, मौजूदा हुकूमत को बहुत सारे चैलेंजेस दरपेश हैं, ज़ाहिर है इसमें बहुत बड़ा चैलेंज इंतहा पसंदी का भी है। हमने 2014 में देखा जब एपीएस का मामला पेश आया, धरना चल रहा था इमरान खान साहब का, जब ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया, 134 बच्चों की शहादतें और दीगर अफराद की शहादतें, तो धरना खत्म कर दिया था। एक पेज पर आ गए थे सारे स्टेक होल्डर्स बातचीत करने में। फिर हमने नेशनल एक्शन प्लान भी देखा उसके बाद मुरतब होता हुआ। इतना बड़ा सानिया हो गया पेशावर का परसों, कोई एक पेज पर आने की बात नहीं कर रहा है, कोई बात नहीं कर रहा है कि वो तमाम पार्टीज आपस में बैठें बात करें, बल्कि एक जंग शुरू हो गई है कि तालिबान को किसने रिहा किया था, कौन कसूरवार है, कौन लेकर आया था, कौन इनको रिलीफ दे रहा था। और फिर उससे बढ़ के मेरा सवाल ये है कि ये सब चीज़ें क्या एबनॉर्मल हैं हमारे लिए कि हमने नॉर्मल कर ली है कि कुछ भी हो जाए हमने बस लड़ना है? ये बदकिस्मती है कि कुछ भी हो जाए और लग ये रहा है कि हमें लड़ना है। मुझे याद है कि जब वो वाला वाक़या हुआ था एपीएस का, उस वक्त जनरल राहिल शरीफ साहब और उनके जो करीबी रफ़क़ा थे फौज में, उन्होंने बड़ा कलीदी किरदार अदा किया था सियासतदानों को एक मेज पे बिठाने का। सियासतदान उस वक्त भी खुद से नहीं बैठे थे, उस वक्त भी पाकिस्तान आर्मी का किरदार था और उसी वजह से भी बैठे थे। और यही आपको याद होगा कि जब ऑपरेशन ज़रबैज़ भी लॉन्च हुआ था, तो इनिशिएटिव जो था वो हुकूमत से ज्यादा राहिल शरीफ साहब का था, क्योंकि नवाज शरीफ साहब की हुकूमत जो थी बड़ी रिलक्टेंट थी किसी भी किस्म का ऑपरेशन शुरू करने में। ये बातें मैं इसलिए आपसे कह रहा हूँ कि मैंने वो कवर किया है, पूरा दौर हमने कवर किया है, पूरी ऑपरेशन ज़रबैज़ जिस तरह हुआ था और सारा वो जो पूरा सूरत-ए-हाल, उस वक्त भी सियासतदानों ने अज खुद की चीजें नहीं की थी। फिर उसके बाद जो पूरा नेशनल एक्शन प्लान बनाया गया था उसमें भी हमारे जो एस्टेब्लिशमेंट था उसका किरदार था। आज क्योंकि माशाल्लाह से हमारी एस्टेब्लिशमेंट ए पोलिटिकल हो चुकी है और वो इन चीजों के अंदर मतलब अमल दखल नहीं दे रही, तो इस वजह से आप देख रहे हैं कि सियासतदानों का जो दिल चाहा कर रहे हैं और उसके नतीजे में बजाय इसके कि आप हल की तरफ जाएं, सॉल्यूशन की तरफ जाएं। लेकिन आमिर साहब ये पॉलिटिकल होने वाला मामला तो नहीं है ना, ये तो कौम का मामला है, ये तो आपका मेरा मसला है। आप दुरुस्त फरमा रही हैं, लेकिन यहीं पे मैं वही कहूंगा ना कि बात ये होती है कि उस वक्त जब तक ये अगर आप देखें कि शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत जो है इसकी बड़ी गैर मकबूल हुकूमत है और उसके ऊपर लोगों के बड़े सवालिया निशान है। ये एक ऐसी पार्लियामेंट के साथ ऑपरेट कर रही है जो आपने खुद अपने इब्तिदाई कलमात में कहा कि 120 के करीब जो है उसके अंदर मेंबर्स ही नहीं बैठे हुए, उसके बावजूद ये ऐवान जो है कानून साजी कर रहा है। तो उस वक्त के हालात जो हैं और आज के हालात में बड़ा फर्क है। आज के हालात बदतरीन हालात हैं, इतने बुरे हालात उस वक्त नहीं थे इस वक्त जब हम देखते हैं कि फौज अपना किरदार अदा करी थी। आज क्योंकि आपके पास एक क्राइसिस ऑफ लीडरशिप है, आपकी यहाँ क़यादत का फुकदान है और किसी को भी इन कायदीन के ऊपर इस हुकूमत पर ना भरोसा है और जो ट्रस्ट गैप है वो बढ़ता चला जा रहा है अवाम के दरमियान और इदारों के दरमियान, हुकूमत के दरमियान और इदारों के दरमियान, इसी तरह सियासतदानों के दरमियान आपस में। और उसमें आप ये देखें जो बड़ी दिलचस्प बात है, आपने इसमें मिसाल मरियम साहिबा की तकरीर की भी दी और उसमें मुझे जॉर्ज ऑवेल का, मुझे अगर आप इजाजत दें कहने की क्विकली, जॉर्ज ऑवेल का एक नॉवेल था 1984, उसमें वो मिसाल देते थे डबल टॉक की, यानी कि आप जंग को अमन कहते थे और अमन को जंग कहते थे। तो आज मुझे मरियम साहिबा की तकरीर सुनकर वो ऑरवेलियन टॉक याद आ गई जब इन्होंने कहा कि जिसको वो लोग मरूसियत कहते हैं वो जमहूरियत है। सुभान अल्लाह, क्या कहने, यानी कि इतनी कहते हैं ना कि जूतों समेत आंखों में घुसना, इतनी मतलब है कि उसके साथ कहते हैं ठीक है, ये बड़ा अच्छा पॉइंट, ये मैंने आई वाज अबाउट टू आई वांटेड टू डिस्कस इट लेटर, लेकिन आपने चूंकि ये पहले डिस्कस कर लिया तो मैं आदिल से ये पॉइंट डिस्कस कर लेती हूँ। आदिल, मैं आपने चूंकि जाहिर है ये जो डायलॉग्स हो रहे थे टीटीपी के साथ वो मामला तो आपने भी कवर किए हुए हैं, आप हमें बता सकते हैं कि जो इल्जाम तराशी हो रही है, ये कहते हैं जी पीटीआई वालों ने किया, उनकी गवर्नमेंट ने किया, इमरान खान साहब ने आज खिताब में कह दिया कि जी मेरा तो इससे कोई ताल्लुक ही नहीं है, ये तो मौजूदा गवर्नमेंट ने करना है। लेकिन इसके साथ ये जो मरियम नवाज साहिबा का बड़ा इंटरेस्टिंग कमेंट है ना कि जमहूरियत कहलाती है मौरूसी सियासत, मौरूसी सियासत की बात करते हैं, मौरूसी सियासत नहीं है ये, जमहूरियत है।
जमहूरियत में तो इंट्रा पार्टी इलेक्शन होते हैं, जमहूरियत में तो अंदाज ही कुछ और होता है, ये जमहूरियत है? देखिए, दो तीन चीजें हैं। एक तो ये है कि हमारा जो ज़मीर है वो इतना मर चुका है कि आज तीसरा दिन है, 102 जवानों की लाशें उठी हैं, 102 घर बर्बाद हो चुके हैं, 250-300 बच्चा यतीम हो चुका है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे कुछ दोस्त जो हैं वो दोबारा अपनी सहाफत कर रहे हैं और सियासी जमातों ने अपनी सियासत शुरू कर दी है। जहां तक इमरान खान साहब की बात है तो इमरान खान साहब ऑन रिकॉर्ड हैं, जब अफगान तालिबान की गवर्नमेंट आई तो उन्होंने फरमाया कि जी गुलामी की जंजीरें उन्होंने तोड़ दी हैं। उस वक्त हम जैसे लोग कह रहे थे कि आप ये स्टेटमेंट्स ना दें क्योंकि टीटीपी आपके गले में फंसने वाली है, वो ऐसी हड्डी है क्योंकि ये एक ही सिक्के के दो रुख हैं, ना गुड तालिबान है ना बैड तालिबान है, उनकी आइडियोलॉजी एक ही है, उनका अमीरुल मोमिनीन एक ही है। उसके बाद इमरान खान साहब की ये स्टेटमेंट भी ऑन द रिकॉर्ड है कि 7000 टीटीपी के जंगजू और उनके खानदानों को हम सेटल करने वाले थे। तो इमरान खान साहब ना सिर्फ ऑन बोर्ड थे बल्कि वो बार बार ये कह चुके थे कि हमने, मतलब जब आपने टीटीपी की कमर तोड़ दी, हजारों शोधा की हमारी फौज ने और पुलिस ने कुर्बानियां दी, उसके बाद आपको जरूरत क्यों पेश आई? आपने क्या पार्लिमान को ऑन बोर्ड लिया गया? किसने मुज़ाकरात किए? किस मैंडेट के तहत वो मुज़ाकरात हुए? आपने 100 लोगों को, तहरीक इंसाफ के दौर में ही टीटीपी के 100 सरकर्दा लीडरान को आपने, कमांडर्स को रिहा कर दिया। किसके कहने पे किया? और दूसरी बात ये देखिए, इस वक्त इमरान खान साहब उस सूबे में 10 साल हुक्मरान रहे हैं, उनमें आज उनमें एहसास नहीं है कि जाके कंडोलेंसेस ही कर दे उनके साथ। असद उमर और शाह महमूद को भिजवा दे। लेकिन आदिल, गई तो मरीम नवाज साहिबा भी नहीं है, आज वो बहावलपुर चली गई लेकिन गई तो वो भी नहीं है। देखिए, मैं उस पे आ रहा हूं, लेकिन वजीर आजम शहबाज शरीफ मुस्लिम लीग नून के सदर है ना, वो पहले दिन पहुंचे थे। लेकिन उस सूबे पर का अगर किसी पर सबसे ज्यादा हक है वो इमरान खान साहब पे है। उन्होंने जाने निछावर किए इनके लिए, दो दफा उनको बिल्कुल अनप्रेसिडेंटेड 2/3 मेजॉरिटी देके उनके वो हुक्मरान बने रहे हैं। और आप देखें, बेहिसी की हालत देखें कि उस सूबे में आप इवन एक सेफ सिटी का प्रोजेक्ट नहीं दे सके। क्या पिशावर के बासी जो हैं या केपी पुलिस जो है वो इस्लामाबाद पुलिस से या लाहौर की पुलिस से वो कोई उनका खून जो है वो सस्ता है? देखिए, आज वो बाहर निकले हुए हैं और तारीख में पहली दफा पुलिस जो हमें तहफ्फुज देती है, जो फ्रंट लाइन पर लड़ रही है आपके मुल्क के लिए, वो अपने तहफ्फुज के लिए। लेकिन आदिल, वी नीड टू गेट आउट ऑफ दिस सर्कल ना, हमें इससे बाहर निकलना है ना। खा वो पीटीआई ने किया या नून लीग ने किया, पीपल्स पार्टी ने किया, अब जो मौजूदा गवर्नमेंट है ये उसका स्टेक बनता है ना, ये उसकी जिम्मेदारी है कि वो मामला ठीक करे। तो देखिए, उसकी तो डेफिनेटली जिम्मेदारी है, लेकिन मैं तो सिर्फ एहसास जिम्मेदारी की बात कर रहा हूं ना। आमिर ज़िया साहब ने बात की कि एपीएस का जो वाकया हुआ उस वक्त हालात डिफरेंट थे, बिल्कुल हालात डिफरेंट थे, लेकिन इमरान खान साहब को और शहबाज शरीफ साहब को किसने रोका है कि आप कम से कम सिक्योरिटी के मामले पर, यार ये मुल्क का मामला है। ठीक है आदिल, लेकिन जब कौमी सलामती का इजलास बुलाया जाता है, विद ड्यू रिस्पेक्ट, कौमी सलामती के इजलास में आप केपी के वजीर आला को नहीं बुलाते हैं, जो सबसे ज्यादा मुतासरा सूबा है उसको आप इन्वॉल्व नहीं करते। इरशाद भट्टी साहब, जैसे कि आमिर ज़िया साहब ने कहा, जवाब देता हूं ना, देखिए वो ना बुला के इन्होंने गलती की, लेकिन केपी के कितने मिनिस्टर्स आज तक तालिबान को भत्ता दे रहे हैं तहरीक इंसाफ के, और खुद वजीर आला साहब भी, तो आप आवाम को क्या प्रोटेक्ट करेंगे? तो उस बंदे को आपने नेशनल सिक्योरिटी के इजलास में, दिस इज व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट आदिल, कि इरशाद साहब यहां से कोई गलती करे या वहां से करे, बीच में जो हम लोग बैठे हैं ना, आम आवाम बैठे हुए हैं, वो बेचारे मुंह देख रहे, कभी लेफ्ट देख रहे, कभी राइट देख रहे, कभी ऊपर देख रहे, कभी सामने देख रहे हैं। ये जो हम मुंह देख रहे हैं, एक तरफ देख लेते हैं, बिठा लें, कौन बिठाएगा? कौन बिठा क्यों नहीं रहे एक टेबल पे? कम से कम दहशतगर्दी पे बिठा ले। नहीं, कौन बिठाएगा, क्यों बिठाएगा? ये तो जमहूरियत पसंद लोग हैं, इनको तो चाहिए कि ये, इनके तो सारे नारे मारते हैं कि प्लीज एस्टेब्लिशमेंट, अदलिया, बाकी इदारे सियासत से आउट हों, हम हैं इस मुल्क के हुक्मरान, अवाम है इस मुल्क के हुक्मरान, तो अब करें ना। किसने कहा है कि, किसने रोका है? बैठे ना साथ। अगर आप एक्सटेंशन पे इकट्ठे हो सकते हैं, अगर आप पीका पे इकट्ठे हो सकते हैं, अगर आप एक दूसरे को गद्दार करार देने पे इकट्ठे हो सकते हैं, अगर आप एक दूसरे को काफिर करार देने पर इकट्ठे हो सकते हैं, अगर आप एक दूसरे के खिलाफ झूठे मुकदमात कायम करने पर इकट्ठे हो सकते हैं, तो पाकिस्तान पर क्यों नहीं, अवाम पर क्यों नहीं? और दूसरी बात यह, अवाम इतने अहम नहीं है जितने इनके मुंह अहम है। आपने कहा ना इनके मुंह अहम है, इनके मुंहों को हमने इसी मीडिया पे बैठ के इतना ग्लैमराइज कर दिया है कि अब इनके मुंह हमारे जैसे लगते ही नहीं। इनके मुंह सारे एक पूरी तस्वीर चलाएं जितने भी हैं,
ان کے منہ ہمارے منہ جیسے لگتے ہیں؟ ان کے مسائل ہمارے مسائل جیسے ہیں؟ یہ ہم جیسے ہیں؟ بالکل بھی نہیں ہے. یہ تو عذاب کی طرح مسلط ہیں ہم پہ. جیوکے ہیں, دیمک ہیں, بنارسی ٹھگ ہیں, اور یہ جیرے بریڈ ہیں, اور گلیمرائز کیا ہوا انہوں نے اپنے آپ کو خود اپنے نام پہ. آپ آج مریم نواز صاحبہ کیا کہہ رہی تھی موروثیت جمہوریت ہے. بھائی خدا کے لیے, موروثیت جو ہے وہ جمہوریت نہیں, سیولین ڈکٹیٹرشپ ہے, اور یہ فوجی ڈکٹیٹرشپ سے زیادہ بدترین شکل ہے. وہ فرما رہی تھی کہ یہ جو میں سینئر نائب صدر بنی ہوں اور یہ میں جو چیف آرگنائزر بنی ہوں, یہ عوامی پیار ہے. نہیں نہیں نہیں, یہ آپ ایک باپ کا ایک بیٹی سے پیار ہے. دل میں تکلیف ہوتی ہے تو ہونا بھی نہیں چاہیے, یہ بھی انہوں نے کہا ارشاد صاحب. نہیں تو چھوڑ دیں عہدہ, چھوڑ دیں. وہ 70-74 سال کے یہ سارے جو ہو گئے بیماریوں کے گھر, وہ عہدے نہیں چھوڑ رہے. انہوں نے کیا عہدے چھوڑنے؟ یہ ان کی لاٹریاں نکلی ہوئی ہیں, یہ سونے کی مل ہے, سونے کے انڈے دے رہے ہیں. یہ اس طرح تھوڑی ہے بھائی. کوئی پارٹی میں بھی انتخابات نہ ہو اور پارٹی آپ کو منتخب نہ کرے, باپ آرڈر دے, چاچا اس پہ امپلیمنٹ کرے, بھتیجی پارٹی سنبھال لے. یہ کہاں کی جمہوریت ہے؟ اور پھر ایک ہمارے جو بڑے بڑے دانشور ہیں وہ بیٹھتے ہیں, جب ڈاکٹر کا بیٹا ڈاکٹر, فوجی کا بیٹا فوجی, جج کا بیٹا جج, وکیل کا بیٹا وکیل, تو سیاستدان کا بیٹا سیاستدان کیوں نہیں؟ بھائی ہونا چاہیے. مگر کیا ڈاکٹر کا بیٹا پیدا ہوتے ہی ڈاکٹر ہوتا ہے؟ کیا وہ پڑھتا نہیں ہے؟ کیا وہ MBBS نہیں کرتا؟ کیا وہ امتحان نہیں دیتا؟ کیا پھر وہ ڈاکٹر کہلانے کے, اس سے پہلے ڈاکٹر کہلانے کے قابل ہوتا ہے؟ خدا کے لیے آپ کسی ایسے ڈاکٹر کے, قابل ترین ڈاکٹر کے بیٹے سے آپریشن کروائیں گے جس نے ڈاکٹری کا امتحان ہی نہ دیا ہو, ڈاکٹر بنے ہی نہ ہو؟ دوسری بات, عادل شاہ زیب صاحب کی 100% ٹھیک ہے. کون ہے جو اس وقت گیا ہے؟ اس ملک کی خوبصورتی دیکھیے کہ 10 مہینوں میں شہباز شریف نے ملک کا سوا ستیہ ناش کر دیا, وہ عہدے پر موجود ہے. 4 مہینوں میں اسحاق ڈار نے معیشت کی سوا ستیہ ناش کر دیا, وہ عہدے پر موجود ہے. 100 سے زیادہ قیمتی جانیں گئی ہیں. IG کو اتنی بھی کوئی خوف خدا نہیں آیا کہ وہ جھوٹے موٹے ہی کہہ دے کہ میں ریزائن دیتا ہوں. سیکیورٹی لیپس تھا. اب پھر اس کے بعد کون گیا ان کے پاس؟ کوئی گیا ہے؟ وزیر اعظم گئے, آرمی چیف گئے, باقی کدھر گئے؟ جو 8.5 سال 9 سال سے محمود خان, سائی عثمان بزدار پلس حکومتیں کر رہے تھے, وہ کدھر ہیں؟ صحیح کہہ رہے ہیں, بھتے دیتے تھے, پیسے دے کر اپنی جانیں بچاتے تھے. یہ لکھ پتی سے سڑک پتی سے ارب پتی ہو گئے. انہوں نے اپنے بنی گالا طرز پہ فارم ہاؤس بنا لیے. انہوں نے اس 90 ارب کا جو صوبہ 90 ارب کا صوبہ مقروض تھا وہ 890 ارب کا کر دیا. مگر یہ انہوں نے اس صوبے کو کیا دیا؟ ہیلتھ تباہ, ایجوکیشن تباہ, صحت تباہ, اور اس کے علاوہ پولیس تباہ, انتظامیہ تباہ, گورننس تباہ, پرفارمنس تباہ. اور دیکھیں کیا کیا خوبصورت ملک اس وقت ہے کہ دہشت گردی کی خونی ایک طرف لہر ہے. IMF آپ کے پاس بیٹھا ہوا ہے, منی بجٹ تیار ہے 200 سے 600 ارب ٹیکسوں والا. پیٹرول اور ڈیزل بم گرائے جا چکے ہیں, بجلی اور گیس بل بم گرائے جائیں گے. ایک دوسرے کے گریبان پھاڑتی سیاست, الیکشن, گورنر اپنے کردار ہی ادا نہیں کر رہے, ادھوری پارلیمنٹ سے قانون سازیاں اپنی مرضی کی, اخلاقی برتری کے بغیر حکمرانیاں, زراعت انڈسٹری تباہ, مہنگائی بے روزگاری کی دلدل میں دھسی قوم. اور یہ مشکل وقت گزر جائے گا. کسی کے پاس گارنٹی ہے؟ چلو گزر جائے گا. اس کے بعد کسی کے پاس گارنٹی ہے کہ کریں گے کیا؟ کوئی روڈ میپ, کوئی پالیسی, کوئی ویژن, IMF سے چھٹکارا کیسے, قرضے کیسے؟ اور یہ کیسے لوگ ہیں یہ چمپو چمار کے $3.5 ارب کا آپ کے پاس زر مبادلہ, اور آپ کی اکڑ فون دیکھیں. اور پھر سرنڈر دیکھیں, آخری بات کرنے لگا ہوں, سرنڈر دیکھیں. میں کپڑے بیچ دوں گا آٹا سستے کرنے کے لیے, عوام کے کپڑے بیچ گئے, ان کا سرنڈر ہو گیا. I don't care IMF, I can handle IMF. اور اب اللہ کے ذمہ ترقی اور خوشحالی, اسحاق ڈار کا سرنڈر. اور وہ پھونکوں والی سرکار جو کہتے تھے شہباز شریف صاحب, مولانا صاحب ایک خاص ڈائریکشن کی طرف منہ کر کے پھونکے ماریں گے, معیشت ٹھیک ہو جائے گی, پیٹرول ڈیزل ٹھیک ہو جائے گا. ان مولانا صاحب نے کل سرنڈر کیا, کہا کہ جیسے بھائی قوم ہے ویسے حکمران ہے, ہم پہ نہ رہنا. مطلب یہ کہ آپ چلے کیوں نہیں جاتے مریم نواز صاحبہ؟ اگر آپ کے دل میں تکلیف ہے تو میں کیا کروں اس تکلیف کا؟ وہ تکلیف بیچیں یا وہ تکلیف دیں مجھے, میں اس کو چولہے پہ چڑھاؤں, چائے بناؤں, اس کو روٹی بناؤں, اس تکلیف کا میں سالن بناؤں, اپنے بچوں کو کھلاؤں. جب میں بجلی کا بل دینے جاؤں وہ تکلیف بیچ کے بل دوں, وہ گیس بل کر دوں. آپ کی تکلیفیں بھی بار, آپ کی اولادیں بار, پوشاکیں بار, خوراکیں بار, ڈاکٹر بار, ہسپتال بار, پانی بار. آپ کی تکلیف کو ہم نے کیا کرنا؟ ارشاد بھٹی صاحب, کسی ایک کا یہ مسئلہ نہیں ہے, یہ پوری پاکستانی عوام کا مسئلہ ہے کہ پوری پاکستانی عوام پوچھ رہی ہے. میں بھی پوچھ رہی ہوں, مجھے بھی بڑی تکلیف ہے کہ ہم لوگ سستا آٹا نہیں خرید پاتے. اعجاز صاحب, ایک تھریٹ
عمران خان صاحب کا بھی آپ نے خطاب دیکھا ہی ہوگا، کیونکہ دہشت گردی ایک بہت ہی مشکل ٹاپک ہے ڈسکس کرنے کے لیے. دل کو ہاتھ پڑتا ہے جب ہم اپنے بچھڑ جانے والوں کے بارے میں ذکر کرتے ہیں، ان لوگوں کے بارے میں جو دہشت گردی کی نظر ہوئے. المیہ ہے ہماری قوم کا. عمران خان صاحب نے کہا جی پلان سی تیار کیا جا رہا تھا، اور پلان سی یہ ہے کہ مجھے بھی دہشت گردی میں جو ہے وہ قتل کر دیا جائے گا. یہ بڑا سیریس تھریٹ ہے، بہت سیریس بات ہے جو عمران خان صاحب نے کی ہے. اس سے پہلے ہم نے دیکھا ہے محترمہ بینظیر بھٹو والا بھی واقعہ ہوا ہے. یہ یقیناً بالکل آپ درست کہہ رہی ہیں کہ پاکستان نے بہت بھاری قیمت ادا کی دہشت گردی کی، اور اس کے اوپر ظاہر ہے کہ ہماری سوسائٹی اور ہمارا سماج بہت زیادہ پولرائز ہے. ایک تو بالکل یہ وہ ہے، اور میرے خیال میں جائز ایک مطالبہ ہے کہ دہشت گردوں سے جو لوگ بچوں کے قتل میں ملوث ہیں، جنہوں نے مطلب ہے کہ معصوم لوگوں کے خون سے ہاتھ دھوئے، ان سے کسی قسم کی گفتگو نہیں ہونی چاہیے. ایک نقطہ نظر یہ بھی ہے کہ وہ لوگ کہ ظاہر ہے کہ ٹیررسٹوں میں بھی کیٹیگریز ہوتی ہیں، بالکل جو بلیک ہیں، جو واقعی اس کے ماسٹر مائنڈ ایگزیکیوٹ کرتے ہیں، یقیناً ان کو نہیں چھوڑنا چاہیے. بعض وہ ہوتے ہیں جو فٹ سولجر ہوتے ہیں، بہکائے میں آئے ہوئے ہوتے ہیں، ان کے لیے آپ کہتے ہو کہ ان کا ری ہیبلیٹیشن کوئی پلان ہونا چاہیے. کیونکہ اگر ان کی تعداد ہزاروں میں اور پورے قبیلے جو ہیں اگر انوالو ہوئے ہیں، تو آپ یہ نہیں کر سکتے کہ سب کے ساتھ جو ہے آپ ان کو ختم کر دیں گے، آپ ان کے خلاف کارروائی کریں گے. تو ریاست کو تخصیص کرنی پڑتی ہے، تقسیم کرنا پڑتا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں یہ بالکل درست نہیں ہو سکتے، اور یہ لوگ ہیں کہ ان میں امید ہے اگر ہم ان کو موقع دیں دوبارہ سے مین اسٹریم میں لانے کا. لیکن یہ کوئی آسان بحث نہیں ہے، اس میں آپ کو دونوں طرف بڑے جذباتی قسم کے آپ کو آرگیومنٹس ملیں گے، اور وہ میں نظر آ رہے ہوتے ہیں. ارے جہاں تک یہ تعلق ہے کہ عمران خان صاحب نے جو اپنے خلاف اندیشے کا اظہار کیا، دیکھیں یاد کریں اس اندیشے کا اظہار تو سب بھی کر رہے تھے کہ جب ان پہ حملہ نہیں ہوا تھا، اور اس کے بعد حملہ ہوا، اور اس کے نتیجے میں ان کی جان جو ہے بالکل بال بال بچی ہے. اس میں ایک جان ضائع بھی گئی ہوئی ہے، مطلب ہے ایک ان کے جو ساتھی تھے شہید بھی ان کی کارکن. تو بات یہ کہ بڑی خطرناک صورتحال، اور ہماری ملک میں ایک پوری تاریخ ہے سیاسی، کہتے ہیں نا لوگوں کو شہید کرنے کی، سیاستدانوں کو، بے نظیر اس میں شامل ہیں، اور بہت سارے نام آپ کے آتے ہیں. بلور صاحب ہے، بالکل لائٹلی نہیں لیا جا سکتا. اس میں یقیناً اگر مطلب ہے ہمارے ادارے ہیں ان کو تحقیق بھی کرنی چاہیے، اور عمران خان کو تحفظ بھی پوری طرح سے فراہم کرنا چاہیے، کیونکہ اب پاکستان کسی اور اس قسم کے نقصان کا متحمل نہیں ہو سکتا. خاکم بدین ہمارے سیاسی اختلافات اپنی جگہ پہ، تنقید اپنی جگہ پہ، عمران خان کی سیاست سے ہم اختلاف کر سکتے ہیں، کرنا چاہیے، لیکن یہ بالکل جائز نہیں ہے کہ آپ جو ہے ان کی کسی کے جان کے جو ہے ڈرپے ہو جائیں. اور ہماری یہ اتنی خوفناک، وہ کہتے ہیں نا پیلس اینڈ پیک، محلاتی سازشیں ہوتی ہیں، اس میں کوئی بعید نہیں کہ کون کہاں پر جو ہے مطلب پیسے خرچ کر رہا ہو، اور کون کہاں پہ انویسٹ کر رہا ہو. ماضی میں آپ کو یاد ہوگا ڈاکیومنٹڈ ہے کہ اب وہ دہرانا نہیں چاہیے کہ نون لیگ نواز شریف پہ الزام ہے کہ جی القاعدہ کو اسامہ بن لادن سے ان کے جو لین دین ہوا تھا. تو یہ ہوا ہے نا، اسی ملک کی تاریخ میں ہوا ہے، تو کوئی تعجب کی بات نہیں کہ دوبارہ کوئی اور شخص کر رہا ہو. بالکل اللہ نہ کرے. لیکن یہاں پر ایک یہ بھی ہے جو میں عادل سے کروں گی بریک کے بعد، کہ کیا یہ سیاست ہی کھیلی جا رہی ہے دہشت گردی پر بھی، کہ یہ جنون چیز ہے کہ جس پہ بات کی جا سکتی ہے، یا کوئی گنجائش نکل سکتی ہے؟ بریک کے بعد ویلکم بیک. عادل یہ فرمائیے گا کہ کیا دہشت گردی کے اوپر کوئی سیاست ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے، اور اس کے ساتھ یہ بھی فرما دے لگے ہاتھ کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ نون لیگ کے لیے مشکلات جو ہیں وہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہیں. اس میں شاہد خاقان عباسی کا عہدے سے استعفیٰ دینا ہے، اور مفتاح اسماعیل صاحب کا ان کے اگینسٹ جانا ہے، جیسے کہ ماضی میں چودھری نثار بھی گئے تھے، اور پھر ادھر سے پیپلز پارٹی کے لیے بھی جو ہے یہ گھنٹی بج رہی ہے. تو آپ کو لگ رہا ہے کہ مشکل میں پھنس گئی حکومت؟ دیکھیں، ایک تو دہشت گردی کا جو معاملہ ہے، میرے خیال میں اس پر نہ تو سیاست ہونی چاہیے اور نہ صحافت ہونی چاہیے. اور آج تیسرا دن ہے، میں اپنی بات کو ریپیٹ کروں گا کہ وہ جو کنسنسس ہونے چاہیے تھے، وہ جو ہمیں نظر آنا چاہیے تھا، وہ نظر نہیں آیا. I would have expected پرائم منسٹر شہباز شریف کہ وہ پالیسی سٹیٹمنٹ دیتے کم از کم قومی اسمبلی میں، اور اسی طرح جس طرح انٹیریئر منسٹر نے کہا کہ آرمی چیف بھی آئیں گے اور وہ پارلیمان کو بتائیں گے کہ what's the way forward پالیسی کیا ہے، وہ ہمیں دیکھیں نظر نہیں آ رہا. پہلی سٹیٹمنٹ شہباز شریف کی عمران خان کو مخاطب ہو کر ہونی چاہیے تھی کہ آئیے، ہمارے بچے قربان ہو رہے ہیں، جوان شہید ہو رہے ہیں، اور یہ I hope I am wrong، اور میں دوبارہ کہوں گا I hope I am wrong. لیکن اس طرح کے یہ واقعات جو ہیں
یہ شاید یہاں پہ یہ معاملہ نہ رکے، کیونکہ ٹی ٹی پی جس طریقے سے جس تیزی سے ری گروپ ہوئی ہے، 6-7 اس کے جو سپلنٹر گروپس تھے، لیکن یہ تو ایک بہت بڑا واقعہ ہوا تو میں نے اور آپ نے اس کو پروگرام میں کور کر لیا، لیکن روزانہ کی بنیاد پر آپ کے 2, 3, 4 جوان جو ہیں ایس پی اور ڈی ایس پی کے لیول تک آفیسر جو ہیں وہ اپنی جانیں دے رہے ہیں کے پی میں، تو ان کی کوئی کیوں بات نہیں کر رہا؟ کیوں ہم کنسرنز نہیں ہیں ان کے خون کے بارے میں؟ تو اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. اگر الیکشن 2 سال بھی پوسٹ پون کرنے پڑے، نیشنل حکومت آتی ہے، جو بھی ہو، آپ کا اس وقت دیکھیں اکانومی کا جو ایشو ہے اور سیکیورٹی کا جو معاملہ ہے، خدا نہ خواستہ اگر اس کو نیشنل کنسنسس اور نیشنل ڈائیلاگ سے ہم نے ایک ہو کر حل نہ کیا تو نہ نون لیگ کے پاس سیاست، عادل کیا ضروری ہے کہ اس کے لیے الیکشنز بھی ڈیلے کیے جائیں؟ کے پاس نہ پیپلز پارٹی کے پاس، ٹھیک ہے. اور دوسرا یہ جو آپ نے نون لیگ کی بات کی ہے، دیکھیں جو شاہد خاقان عباسی بات کر رہا ہے وہ بالکل درست بات کر رہا ہے کہ اس وقت عوامی مسائل پر بات نہیں ہو رہی، یا جو سینیٹر مشاہد حسین سید نے کل جو باتیں کی ہیں کہ جی آپ کی لولی لنگڑی حکومت ہے، اگر معاملات اسی طرح چل رہے ہیں تو جائیں آپ سیدھا الیکشن میں جائیں، لیکن ملک کے بارے میں سوچیں. لیکن میری آج مشاہد صاحب سے بھی تفصیلی بات ہوئی، شاہد صاحب سے بھی تفصیلی بات ہوئی، they are making perfect sense. لیکن آپ مجھے یہ بتائیں کہ پی ٹی آئی میں سے کتنے وہ لوگ ہیں اس وقت جو وہ جرت کر سکتے ہیں جو ان دونوں نے جرت کی ہے، یا جو مصطفیٰ نواز کھوکر نے جرت کی اور سینیٹر شپ بھی اٹھا کے اس نے باہر پھینک دی ہے. اس وقت یہ جو لوگ ہیں، یہ جو لیڈرشپ ہے، یہ پاکستان کو چاہیے. یہ جو باتیں کر رہے ہیں وہ دیکھیں یہ اس وقت کمپرومائزز کا وقت نہیں ہے. اگر میں صحافت میں اس طرح کے کمپرومائزز کروں اور اصل مسائل پر میں بات نہ کروں اور جو ہے وہ کبھی میرا ٹلٹ نون لیگ کی طرف ہو، پیپلز پارٹی کی طرف ہو یا پی ٹی آئی کی طرف ہو، یہ میں پاکستان کے ساتھ اس وقت زیادتی اور ظلم کر رہا ہوں. اور اسی طرح یہ تمام سیاستدان جو کہ پی ٹی آئی، نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی صفوں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ خاموش بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اس ملک کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں. اس ملک نے ان کو بہت کچھ دیا ہے. اب یہ کھل کر بولنے کا وقت ہے کہ کم از کم یہ جو سیکیورٹی کا مسئلہ ہے اس پر اگر یہ تمام پارٹیاں جو ہیں وہ ایک پیج پر نہیں آتی، سب ان کو پارٹی کے منہ پہ ریزگنیشنز ڈال کے اور باہر نکلیں سارے. اگر یہ 3-4 سیاستدان نکل سکتے ہیں، سارے آ سکتے ہیں. اور میں صرف ایک جماعت کی بات نہیں کر رہا، چاہے وہ تحریک انصاف ہو، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو، چاہے وہ نون لیگ ہو. دیکھیں وہ وقت اب گزر چکا ہے کہ آپ کو باپ دادا کے نام پر ووٹ ملا کرتا تھا. آج کا جو نوجوان ہے وہ اتنا خود مختار اور وہ ہو چکا ہے کہ وہ، اور میں یہ کہوں گا یہی نوجوان یہ عمران خان کی بھی اکاؤنٹیبلٹی کرے گا. یہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ 2/3 میجورٹی لے کے وہ دوبارہ آ جائیں گے، یہ خام خیالی ہے. آپ ذرا گراؤنڈ پہ تو جائیں. آپ یقین کریں میں پشاور 2 دن رہ کے وہاں پہ آیا ہوں، وہ لوگ صرف ایک ہی بات کر رہے ہیں، بھاڑ میں جائیں عمران خان اور شہباز شریف اور زرداری صاحب اور ایون مولانا صاحب. ہمارا خون بہ رہا ہے سڑکوں پر. اتنا کسی میں ظرف نہیں ہے کہ وہ آ کے 1-2 لفظ بول لیں. آپ کی پولیس جو ہے وہ سڑکوں پر آ کر انصاف مانگ رہی ہے. کون سے صوبے کی پولیس آج تک سڑکوں پر آ کر اپنے لیے انصاف مانگ رہی ہے؟ تو یہ افسوس کا مقام ہے ہم صحافیوں کے لیے بھی اور سیاستدانوں کے لیے بھی. اور صوبے میں جب پولیس احتجاج کر رہی ہو تو یہ ظاہر کوشنیبل ہے. اس وقت بھی میں آپ کو یہ بات بتاؤں نا کہ اس وقت آج یہ 3را دن ہے نا اور ہم بھول چکے ہیں. ہم بالکل دیکھیں آرمی پبلک کیونکہ شاہ صاحب ہم اب نارمل ہو چکے ہیں نا، ہم نارمل ہو چکے ہیں. ہم ہو چکے ہیں، لیکن میں اور آپ اگر یہ بات نہیں کریں گے تو کون کرے گا یہ بات؟ اگر سیاستدان اٹھ رہے ہیں، شاہد خاقان عباسی کی جو وہ ایک ان کا جو لائلٹی ہے مسلم لیگ نون کے ساتھ وہ ہم سب کو پتا ہے، لیکن وہ کیوں ایسا کر رہا ہے؟ وہ کسی کے کہنے پہ نہیں کر رہا، اس میں درد ہے اس ملک کا، اس قوم کا. یا مصطفیٰ نواز کھوکر اگر کر رہا ہے یا مشاہد حسین نے کل جو باتیں کی ہیں، تو یہ وقت جو ہے نا یہ سیاست کرنے کا نہیں ہے، یہ وقت پارٹی سے لائلٹی کا نہیں ہے، یہ وقت پاکستان کے ساتھ لائلٹی کا ہے. اور میرے خیال میں ادارے بھی دیکھیں ایک اور یہ جو کے پی کے گورنر صاحب نے جو آج لیٹر لکھا یا پنجاب کے گورنر صاحب نے یہ جو لیٹر لکھا، آپ اپنے سیکیورٹی اداروں کو یہ لیٹر لکھ لیں کہ جناب آپ انتخابات کی تاریخ دیں. انہوں نے ہمیں سیکیورٹی دینی ہے، انہوں نے انتخابات کی تاریخ طے نہیں کرنی. بالکل، لیکن ایسے میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے شاہزیب، عادل شاہزیب، کہ ہم الیکشن ایکسپیکٹ کریں کہ نہ کریں بھٹی صاحب؟ کیونکہ الیکشن، صوبوں کے الیکشن، بائی الیکشن، جنرل الیکشن اور پھر دہشت گردی اور پھر IMF، اور ہم اس میں پھنسے ہوئے ہیں.
मूड नजर आ रहा है कोई कि इलेक्शन की तरफ जाएंगे ये, कि नहीं ऐसा मुमकिन नहीं हो सकेगा? देखिए, पहली बात तो ये है कि हम सारों को और जो भी मुझे तो ये जो इस मुल्क में एक नकारा बोसीदा किस्म की ये ना जमहूरियत है, ये सिविलियन डिक्टेटरशिप है, लेकिन जो जमहूरियत पसंद हैं उनको मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर, शाहिद खाकान अब्बासी, साद रफ़ीक, मिफ्ता इस्माइल, मुशाहिद हुसैन को अप्रीशिएट करना चाहिए और हौसला अफजाई करनी चाहिए, क्योंकि और लोग भी बोलें इस पार्टियों के अंदर जिनकी जमहूरियत नहीं है, गुलामी है, उस गुलामी के खिलाफ कम अज़ कम किसी ने खामोश एहतजाज किया, किसी ने बोल कर किया, किसी ने अलहदा होकर किया, किसी ने सेनेटरशिप गवा देकर किया। यहाँ तो वो क्लर्क की सीट कोई नहीं छोड़ता। एक बाप जो रिटायर होता है वो बेटे को क्लर्क लगाकर सरकारी मकान दिलवाकर फिर जाता है, तो ये बड़ी बात है। दूसरी बात ये है कि आप सोचिए इलेक्शन, इसके अलावा चारा क्या। आप मुझे एक बात सिर्फ एक रिवाइंड कीजिए इस सारे सिचुएशन को। ये पीडीएम कह रही थी कि इमरान खान सिलेक्टेड है, ये असम्बलियाँ जाली हैं, ये मैंडेट जाली है। पीडीएम ले आई तरीके अदम एतमाद और कामयाब हो गई। उसके बाद अगर सोचिए कि ये थोड़े से भी जमहूरी होते, थोड़े से भी ये अगर इनको आल बचाओ माल बचाओ खाल बचाओ के अलावा मुल्क की फिक्र होती, ये अगर इलेक्शन में चले जाते तो ना इमरान खान कौमी असम्बली से निकलता, ना ये एक खतरनाक बयानिया वजूद में आता, ना सियासी अदम इस्तेकाम होता, ना 10 महीनों में मुल्क तबाह होता, ना ये जो नैब के 1100 अरब के करप्शन केसेस खत्म होते, ना अधूरी असम्बली के राजा जिसके राजा रियाज अपोजिशन लीडर हैं उससे मन मर्जी की कानून साजियां होती, ना दोनों असम्बलियां टूटती, ना दोनों गवर्नर जो हैं वो गैर आईनी किरदार अदा करते, ना इतनी गालियां होती, ना इतना नफरत होती, ना इतनी तकसीम होती, और आज जो हुकूमत होती वो उसके पास मैंडेट होता 5 साल का और वो कुछ ना कुछ अवाम के लिए बड़े फैसले कर रही होती। लेकिन इन्होंने ये चूंकि जमहूरियत की जिद हैं ये लोग, ये मार्शल लॉ की पैदावार हैं, इन्होंने इनके अपने मफादात हैं। देखें इन मुश्किल हालात में, इस मुश्किल हालात में मैं बार बार कहता हूं, स्टील मिल क्यों तबाह है, पीआईए क्यों तबाह है, रेलवे क्यों तबाह है, सरे महल क्यों आबाद है, एवनफील्ड क्यों आबाद है, नेकलेस कहानियां क्यों आबाद है, हिंद सिंध में जायदादें क्यों हैं, इसी मुल्क से कमाई है ना इन्होंने। इस मुल्क में इतना पोटेंशियल तो है कि इनकी 7 नस्लें सवर गई हैं, हमारी 7 नस्लें मकरूज क्यों हो गई हैं। दूसरी बात, इसी सियासी अदम इस्तेकाम, इसी असम्बली से इन्होंने नैब खत्म किया ना, ईवीएम खत्म की ना, चेयरमैन नैब लगाया ना, इलेक्शन कमीशन के मेंबर लगाए ना, वजीर आजम के त्यारे में इसहाक डार आए ना, सलमान शहबाज और दामादे शहबाज शरीफ आए ना, सारा कुछ हुआ ना, तो हमारे लिए क्यों नहीं हुआ। इस IMF के बगैर अगर ये खरबपति हो सकते हैं तो हम क्यों हैं मकरूज। ये बदनीयत लोग हैं, लेकिन ये इनकी नीयत नहीं है, इनके पास कोई मसाइल का हल नहीं। ये ना भूलें आप, ये अल्हम्दुलिल्लाह, हाँ रियासत नहीं आप ठीक कह रही हैं, बचाई रियासत इन्होंने। जरदारी साहब ने अपनी, शहबाज शरीफ साहब ने अपनी, नवाज शरीफ साहब ने अपनी, बाकी जो 13-14 जमातें उन्होंने अपनी अपनी रियासत ही बचाई है। और लेकिन वो रियासत वो नहीं थी जो हम समझ रहे थे। ये तजर्बाकार थे, हाँ ये ठीक कहते थे, ये तजर्बाकार थे अधूरी असम्बली से कानून साजियां करने में, ढील लेने में, इमरान खान को हटाने में, इमरान खान को सीता वाइट के फंसाने में, इमरान खान को नायल कराने में ये अहल थे, मगर अपने माल बचाने में, अपनी आल बचाने में, अपनी खाल बचाने में ये सब कुछ थे। ये सही कह रहे थे, लेकिन वो हम जो समझ रहे थे वो गलत था। ये हमें समझा नहीं पाए या हम समझ नहीं पाए। मगर ये है कि अब होगा क्या, ये इनके बस की भी बात नहीं है। देखिए जो वजीर आजम एक छुट्टी कर दे यार खुदा के लिए। हम चले कहां से थे कि कायदे आजम को कहा गया कि बरतानिया का शाह का भाई आ रहा है, आप इस्तकबाल करेंगे। उन्होंने कहा बिल्कुल करूंगा, अगर मेरा भाई या मेरा कोई रिश्तेदार जाए तो बरतानिया का शाह इस्तकबाल करे। वली अहद आते हैं, यानी सदर आते हैं यूएई के, वो अपने निजी दौरे पे आते हैं, बहुत अच्छा आप उनको जाके मिले, बहुत अच्छा आपने इस्लामाबाद बना, लेकिन छुट्टी कर दी। आप अंदाजा करें इमदादिस्तान, इस मुल्क का ये पाकिस्तान जो बन गया, फकीरिस्तान, आप अंदाजा करें बनाना रिपब्लिक, और फिर वो भी नहीं आए। अच्छा, फिर उसके जो छुट्टी की, जो पंफलेट, जो बैनर्स, जो सारी जमा थी, क्यों? ये एक पुरानी, एक आखिरी बात के पुरानी हमें कहानी में रहती है। अब शेख जायद आया करते थे अयूब दौर में, तो बड़ी मुश्किल से कमिश्नर पिंडी को तैयार किया कि उनके इस्तकबाल कर लें। आज हम सारे लेटे हुए उनके आगे। क्यों लेटे हुए? इनकी वजह से 40 साल से ये हुक्मरानियां कर रहे हैं
और इन्होंने हमें यहाँ का छोड़ दिया। आप निगरान सेटअप देख लें, क्या ये निगरान सेटअप है जमहूरी? इलेक्शन कमीशन देख लें, क्या है जमहूरी? ठीक है, बहुत सारे सवालात हैं। और IMF के आने से कितनी मुश्किलात बढ़ेंगी, उसमें हुकूमत अवाम को निकाल सकती है कि नहीं निकाल सकती, एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। अमर इजाज साहब, मेरे सामने कुछ अदाद शुमार पड़े हैं, मैं जरा आपको जल्दी जल्दी पढ़ के बता देती हूँ कि जो रिपोर्ट इस वक्त अफरात-ए-ज़र की मेरे सामने मौजूद है, उसमें शहरी इलाकों में महंगाई की शरह 24.4% है, जबकि दही इलाकों में यही शरह 32.3% है। यानी क्लियरली हमें ये तो पता चल गया है कि आज हम आम आदमी के लिए हमारी हुकूमत कहाँ पर खड़ी है और क्या रिलीफ मिल रहा है और क्या रिलीफ एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन ऐसे में आपको लग रहा है कि हुकूमत जो एक बिल्कुल ही मिटा हुआ तबका है, लोअर मिडिल क्लास है या लोअर क्लास है, उसके लिए कोई अच्छा रोड मैप तैयार कर सकती है IMF में जाते हुए? बिल्कुल उम्मीद नहीं है। और ये जो हम लोग कहते रहते हैं ना कि रिलीफ प्रोवाइड करेगी हुकूमत, रिलीफ देगी, इसका कोई इम्कान नहीं है, क्योंकि हुकूमत के पास फिस्कल स्पेस नहीं है, बजट में इनके पास जगह नहीं है। हालात इतने खराब बिल्कुल ना होते अगर इसहाक डार जो है अपनी मुहिम जोई ना करते। इसहाक डार साहब आए, उन्होंने वही उनका जो ऑब्सेशन है कि जी रुपए को मसनूई तौर पर प्रॉप अप करके रखना, डॉलर के मुकाबले में उसका नतीजा आपने भुगत लिया। वो एक एंटी रिफॉर्म फाइनेंस मिनिस्टर है, अब से नहीं, ये चौथी बार है, हर मरतबा उनकी यही तारीख रही है। और वो इसलिए है फाइनेंस मिनिस्टर कि जनाब वो नवाज शरीफ साहब के समधी हैं, और अगर उसकी और कोई उनकी मेरे ख्याल में कहते ना काबिलियत नहीं है, कोई और वजह नहीं, क्योंकि ही हैज बीन एन एब्सोल्यूट फेलियर। जब भी आए हैं नाकाम तरीन, और इन्होंने जब भी पाकिस्तान के एक वजीर खजाना बने, जब जा रहे होते हैं तो पाकिस्तान को ज्यादा बड़ी मुश्किलात के भंवर में छोड़ के जाते हैं, उसके बड़े गर्दाब में छोड़ के जाते हैं। और आपको हैरत होगी कि मरियम साहिबा ने आते ही जो बयान दिया वो ये कि जी हमारे वजीर खजाना को मजीद मौका दिया जाए, यानी कि वो इनके ऊपर नजरसानी करने के लिए, क्योंकि जाहिर है कि इनकी जमहूरियत का मतलब ये होता है मौरूसियत, उसमें भाई बेटा भतीजा समधी बेटी इन्हीं लोगों का जो है इनको इख्तियारात मिलते हैं, तो वो चल रहे हैं। उसमें मुझे बिल्कुल उम्मीद नहीं है। और फिर अब ये अच्छा, फिर एक और बात थी कि IMF के प्रोग्राम को जिस तरह से इन्होंने डिले किया, और वो एक मुजरिमाना डिले था, क्योंकि पाकिस्तान के पास आज के हालात में दो ही रास्ते थे, या तो डिफॉल्ट करें या आप IMF की सब शराइत माने। लेकिन सब शराइत मानने का मतलब ये नहीं होता कि आप मलबा अवाम पे गिरा दें। सवाल ये होता है कि हमारी अशराफिया खुद क्या कुर्बानी दे रही है, क्या ये अपनी बड़ी बड़ी पराडों से नीचे आने के लिए तैयार है, या बड़े बड़े अफसरान और वज़रा जो है 1000 सीसी की गाड़ी चला लेंगे, या इनके पेट्रोल का जो खर्चा है उसको 70% कम किया जा सकता है, ये खुद क्या कुर्बानी दे रहे हैं? वो कुर्बानी बिल्कुल सिफर है, कोई कुर्बानी नहीं। जो भी कुर्बानी मांगी जा रही है वो मिडिल क्लास से, मेहनत कशों से, किसानों से मांगी जा रही है, उन लोगों से मांगी जा रही है जो कि सैलरीड क्लास है, और इनको ना कोई गम है। ये सिर्फ कहने की बात होती है कि जी हमें आपके गम का शिद्दत से एहसास है, क्योंकि आपका जो अमल है वो तो उसके बरक्स है। आप तो पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी काबीना के साथ ऑपरेट कर रहे हैं, 77 लोग हैं, 77 आपके एडवाइजर्स हैं, वुज़रा हैं, उनको सबके पास गाड़ियां हैं, उन सबको तनख्वाह दे रहे हैं, उन सबको फ्यूल का कोटा दे रहे हैं। इस जमाने में पनपने की बातें नहीं है। मैं देख रहा हूँ आने वाले दिन जो है बहुत सख्त है पाकिस्तान के लिए। ये सिर्फ मुंह से कहने की बात नहीं, अमलन भी जैसा जी अभी आपने कहा कि 24.5% अफरात-ए-ज़र है, ये आने वाले दिनों में 35 से 45% होगा। बिल्कुल लिख लें आप बात। बिल्कुल। और फिर अवाम का क्या हाल होगा ऐसे में? फिर आदिल, आप समझते नहीं कि इमरान खान साहब का मुतालबा बिल्कुल ठीक है कि इलेक्शन कराओ, मुल्क बचाओ, करा लें इलेक्शन, ये भी बच जाएंगे, उनकी भी। एक चीज हमें फरवा समझनी पड़ेगी, और वो ये है कि इस इकोनॉमी का सत्यानाश जो है ना इमरान खान ने किया और ना मुस्लिम लीग नून ने किया। किसने किया? सबने मिलकर किया। देखिए हमारी जो पॉलिसीज है ना, वो उसमें जो है ना वो क्या कहते हैं, कंसिस्टेंसी नहीं है। आपने इमरान खान साहब आए, 4 फाइनेंस मिनिस्टर्स उन्होंने चेंज किए, असद उमर साहब ने सत्यानाश किया तो हफीज शेख साहब को लेके आ गए। आपके पास IMF के अलावा कोई और ऑप्शन ही नहीं है, चारा ही नहीं है। आज अगर इसहाक डार ये फैसले करने पर मजबूर हुए हैं तो इमरान खान साहब के पास भी कोई ऐसा रस्तू नहीं था जो कि इन फैसलों से बच सके। तो ये हमारी मजबूरी है, और ये हमें अपने अवाम को बड़े खुलकर बताना होगा कि इस वक्त कोई भी फाइनेंस मिनिस्टर आ जाए, कोई भी हुकूमत आ जाए, ये फैसले आपने हर हालत में। ये मुश्किल फैसले तो मिफ्ता इस्माइल साहब भी कर रहे थे ना, जब तनकीद करते डार साहब उन पे। देखिए वो तो उनका, हमें तो वेस्ट कर दिए 2-3 महीने।
وہ ان کا آپس کا معاملہ ہے. جب یہ اپنے شوکت ترین صاحب آئے تو ان کی پہلی سٹیٹمنٹ آپ کو یاد ہے کہ 3 سالوں میں ان لوگوں نے معیشت کا ستیہ ناش کر دیا. انہوں نے چارج شیٹ کر دیا عمران خان کے 3 سالوں کو. تو یہ تو سیاسی سٹیٹمنٹس اور یہ ساری چیزیں ہوتی رہتی ہیں, لیکن دیکھیں ہمیں تھوڑا سا نیٹ شیل میں چیزوں کو دیکھنا ہوگا. آپ کا یہ جو اربوں روپے کے جو ڈیولپمنٹ فنڈز ہوتے ہیں نا, عدم اعتماد سے 2 دن پہلے خان صاحب 22 ارب روپے اپنے 10 ایکس فاٹا کے ایم این ایس کو دیتے ہیں. ان میں سے ایک صاحب نے مومند ایجنسی میں 2-2.5 ارب لگا کے اتنا پائپ شو کیا ہے کاغذوں میں کہ وہ مومند ایجنسی سے لے کر ملتان تک وہ بنتا ہے, اور وہ پائپ ہے ہی نہیں زمین پہ. یہ چیزیں پاکستان کی اکانومی کو کھا گئی ہیں. اگر عمران خان صاحب اگر سٹیل مل کو سارٹ آؤٹ کر دیتے کہ آپ 60 ارب روپے کا خسارہ ہر سال ہے, 70 ارب روپے کا جو ہے وہ پی آئی اے کا خسارہ ہے, تو یہ چیزیں کریں نا. آپ کی معیشت ایسے ٹھیک نہیں ہوگی کہ ہر 2 سال بعد آپ آئی ایم ایف کے پاس جائیں, آپ روپے کا ستیہ ناش کر دیں, آپ جو ہے قرضے پہ قرضے لیتے رہے. دیکھیں عمران خان صاحب نے کیا کیا, انہوں نے ریکارڈ قرضے لیے. کس کے لیے لیے؟ قرضے واپس کرنے کے لیے. اور جو بھی حکومت آئے گی انہوں نے کرنا ہی یہی ہے. آپ سود اتنا ادا کرتے ہیں, آپ کماتے نہیں ہیں اور آپ کھاتے جا رہے ہیں. ہمارا جو اصل ایشو ہے, دیکھیں جو شہباز شریف نے میثاق معیشت کی بات کی تھی نا, اور میں آج بھی یہ سمجھتا ہوں یہ جو 2 معاملات ہیں معیشت اور سیکیورٹی, اس میں اگر سیکیورٹی داروں کو اور فوج کو یہ کردار ادا کرنا پڑے کہ بیس لائن بنا دیں کہ ان چند چیزوں پر کسی کو سیاست کی اجازت نہیں دی جائے گی, ورنہ خدا خواستہ دیکھیں ایسا ٹائم آ جائے گا, اور یہ مہینوں کی بات ہے کہ کسی کے پاس یہ لائن جو ہے یہ پولیٹیشن سے کھینچیں گے. جی یہ لائن پولیٹیشن ہی کھینچیں گے. نہیں, پولیٹیشن تو کر نہیں سکتے نا, کہاں ہے ان میں سکت. اگر پرائم منسٹر کہنے آئے عمران خان صاحب میرے ساتھ بیٹھے میثاق معیشت کریں, وہ اس کے لیے تیار نہیں ہے. وہ سمجھتے ہیں یہ سارے چور ڈاکو ہیں. ٹھیک ہے عامر صاحب وانٹس ٹو ایڈ سم تھنگ, لیکن عامر صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی. ذرا بریک کا کہا جا رہا ہے, بریک سے واپسی پہ پھر آپ کو دیتے ہیں. بڑی صاحب آپ سے اجازت چاہ رہی ہوں کہ میں عامر ضیاء صاحب کا کامنٹ ایڈ کر لوں, پھر سوال لے کے تو پھر آپ کی طرف آتی ہوں, اگر آپ اجازت دیں تو. جی بالکل ڈبل اجازت ہے. ٹھیک ہے, چلے ایک سنگل اجازت میں یہاں لگا لیتی ہوں. عامر ضیاء صاحب آپ کامنٹ کرنا چاہ رہے تھے. پھر میں بس سنگل کامنٹ کروں گا, وہ یہ کہ جو ہے اپنا اسحاق ڈار صاحب نے 4 مہینے ضائع کیے. اسحاق ڈار نے, انہوں نے مفتاح اسماعیل نے مشکل فیصلے کر کے چیزوں کو وہ لا رہے تھے, اس کے اوپر کہتے ہیں ٹریک پہ لا رہے تھے. اس کے بعد انہوں نے ان تمام چیزوں کو بالکل نفی کر دی, اور اس کے بعد پھر وہ کہتے ہیں نا اردو کی مثال ہے کہ 100 پیاز بھی کھائے اور 100 جوتے بھی کھائے. آپ کو پھر بھر کے پھر آئی ایم ایف کے در پہ آنا پڑا, کیونکہ بڑی مطلب ہے کہ ایک ایسی بات ہے کہ ناقابل کافی نقصان ہماری معیشت کو پہنچا ہے. اور اس میں یہ والا جو پورا ایک آرگیومنٹ ہے نا کہ جی مطلب ہے کہ فلاں نے یہ کیا فلاں نے یہ کیا, بالکل صحیح ہے, لیکن اصل بات یہ تھی کہ آخری لمحات میں جو اکانومی کی مس مینجمنٹ ہو رہی ہے پچھلے 8-9 ماہ سے, کیونکہ شروع میں مفتاح اسماعیل نے بھی کوئی فیصلے نہیں کیے تھے اور ڈار صاحب ان کو ٹکیٹ کر رہے تھے باہر سے بیٹھ کر. پھر دوبارہ جب ڈار صاحب آئے, انہوں نے پھر چیزوں کو بالکل کہتے ہیں نا کہ ڈالر کے ساتھ جو کیا, اور مجھے لگتا ہے کہ پوری سازش ہے پاکستان کی معیشت کے خلاف کہ آپ نے پہلے 3.5 ارب کا فورکس ریزروز کو گرایا, اس کے بعد جب آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں رہا تب آپ لے کے گئے. یہ پاکستان کے ساتھ انتقام لیا جا رہا ہے. اب اس میں کوئی شک شبے کی گنجائش نہیں ہے کہ کس چیز کے انتقام ہے, اس کے بارے میں بھٹی صاحب روشنی ڈالیں گے. ٹھیک ہے, لیکن بھٹی صاحب اگر آپ نون لیگ سے پوچھیں تو وہ کہہ رہے ہیں پی ٹی آئی والے انتقام لے رہے ہیں, پی ٹی آئی والے سے پوچھیں گے تو وہ کہتے ہیں پی ٹی ایم والے مل کے انتقام لے رہے ہیں. اور انتقام کے چکر میں فواد چودھری صاحب بھی آ گئے. انتقام کے چکر میں ہم نے دیکھا کہ پرویز الہی صاحب کے رہائش گاہ پہ چھاپا بھی پڑ گیا. تو یہ انتقام کب رکے گا, کب تھمے گا, کب ختم ہوگا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک آئیڈیا ہے میرے پاس کہ اگر آئی ایم ایف نہیں مان رہا, دوست ممالک قرضہ نہیں دے رہے, کمرشل ادارے ہمیں گھاس نہیں ڈال رہے, تو یہ جو 5% طبقہ اشرافیہ یہ اپنی لٹی ہوئی دولت باہر سے واپس لے آئیں. مشکل وقت ہے یہ, جب گزر جائے گا تو دوبارہ لوٹ لیں ہمیں. پاکستان کہیں کوئی بھاگا جا رہا ہے, تو مہربانی کر کے یہ مشکل وقت میں تھوڑے سے پیسے لے آئیں, بڑے ڈھیر سارے پیسے ہیں باہر. دوسری بات یہ ہے کہ یہ مزاحیہ فلمیں چل رہی ہیں. مرکز میں کیا ہو رہا ہے, 1100 ارب کے کرپشن, میگا کرپشن سکینڈل خو کھاتے میں ڈالے جا رہے ہیں. اور پنجاب میں کیا ہو رہا ہے, نئی کرپشن نکالی جا رہی ہے. پی ڈی ایم کا توشہ خانہ حلال ہو گیا ہے, عمران خان کا توشہ خانہ حرام ہو گیا ہے. پی ڈی ایم کی منی لانڈرنگ حلال ہو گئی ہے, عمران خان کی منی لانڈرنگ وہ حرام ہو گئی ہے.
جو ادھر کے فلودے والے تھے, پاپڑ فروش تھے اور پھیری والے تھے, وہ سارے بری و ذمہ ہو گئے ہیں, اور ادھر فرا گجر, مانی کاز, بزدار, اور وہ اب مجرم ہو گئے ہیں. آپ عمران خان سے یا پنجاب سے یا مرکز سے ایک ایک پیسے کا حساب لیں, مگر یہ 2 نمبری چتر چلاکی, جھوٹ اور منافقت نہیں چلے گا. یہ کل بھی نہیں چلا تھا, آج بھی نہیں چلے گا, اور کل بھی نہیں چلے گا. اور آپ اگر 2 نظام انصاف بنائیں گے, آپ اگر ایک لاڈلا اور ایک اپنے سارے معاف کروائیں گے اور اگلوں پہ چڑھ دوڑیں گے, تو پھر آپ مجھے بتائیے کہ کتنا کچھ ملا, ہم کتنا تھا. یعنی کہ ہم یہ سارے متفق ہیں کہ ٹی ٹی سکینڈل, 40 ارب کا جعلی اکاؤنٹس, منی لانڈرنگ, اور یہ پاناما لیکس, پینڈورا لیکس, دبئی لیکس, سوئس لیکس, اور پتہ نہیں کیا کیا لیک, ہم تو لیکو لیک خود ہو گئے ہیں. تو یہ اگر یورپ, برطانیہ, امریکہ میں ہوتے تو یہ اور کسی ملک کے بھی جج ہوتے تو یہ ساری عمر اندر ہوتے. باقی یہ جو انتقام کی بات ہے, وہ اس سے انتقام لے رہا ہے, وہ اس سے انتقام لے رہا ہے, سیکھا کسی نے نہیں. لیکن یہ سارے مل کر اس ملک سے انتقام لے رہے ہیں, ہم سے انتقام لے رہے ہیں, اور ہم ہیں کہ پھر ناچ رہے ہیں. دیکھو دیکھو کون آیا, شیر کا شکاری آیا, دیکھو دیکھو کون آیا, شیر آیا, جی اے بھٹو. اور ہم خیر سے اسی میں بھٹو کا لڑکانا, عمران خان صاحب کا میاں والی, اور چلو انہوں نے نمل یونیورسٹی ایک بنا دی, اور میاں برادران کا حلقہ اپنا. وہاں بنیادی سہولتیں نہیں ہیں. وہاں میں ان ساروں کو کہتا ہوں, وہاں نلکے کا پانی یہ پی لیں تو ساری عمر لیٹے رہیں, ڈائریا ہو جائیں. بٹی صاحب, میں تو کہتی ہوں کہ سارے سیاستدانوں کو پکڑتے ہیں, سارے صحافی اکٹھے ہوتے ہیں, ان کے حلقوں میں جا کے چیک کرتے ہیں انہوں نے کام کیا کیا کرائے ہیں. عادل, لاسٹ ورڈز چاہیے, کیا الیکشن آپ کو ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں ایسی سچویشن میں؟ نہیں, فرینکلی سپیکنگ جو حالات ہیں, جو جس طرف چیزیں جا رہی ہیں, مجھے گراؤنڈ سچویشن, میں انفارمیشن کی بیسس پہ آپ کو نہیں کہہ رہا, لیکن مجھے الیکشنز ہوتے نظر نہیں آ رہے. شاید سپٹمبر اکتوبر کی بات جو ہے وہ بھی ہو سکتی ہے, لیکن جو مشاہد حسین سید صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے وہ بڑی معنی خیز ہے. اور کوئی مطلب وہ جو کہہ رہے تھے جنرل فلانا خان بھی آ سکتا ہے, نیشنل حکومت بھی آ سکتی ہے, اور ہم سب جمہوریت کو پھر پیٹتے رہیں گے کہ ہمیں جمہوریت واپس دیں. تو ان سارے سیاستدانوں کے لیے اس وقت مل بیٹھ کر یہ انہیں سوچنا چاہیے کہ دیکھیں, سیکیورٹی کا تو ویسے ہی کھانا خراب ہو گیا ہے, معیشت کا بھی ہو گیا ہے, یہ جو لولی لنگڑی جمہوریت ہے, کیا یہ لوگ کھونے کے لیے تیار ہیں؟ کیونکہ حکومت تو صاحب دیکھیں نا, دونوں گورنرز نے جو خطوط لکھے ہیں وہ تو لگ رہا نہیں ہے کہ وہ انتخابات کے لیے جو ہیں وہ تیار ہیں. تو عمران خان صاحب نے بھی دیکھیں, میں بار بار اور شروع سے ایک بات پر میں قائل تھا کہ خان صاحب کا قومی اسمبلی سے جانا بلنڈر تھا, دونوں حکومتیں ختم کرنا جو تھا وہ بلنڈر تھا. اور آج ہمیں پتہ لگا, اور یہ آپ اپنا یہ کلپ سیو کر کے رکھ لیں کہ ایک دن عمران خان صاحب کہیں گے کہ یہ دونوں حکومتیں گرانا جو تھی وہ میری بڑی سیاسی. ٹھیک ہے, میں یہ سوال کر رہوں گی عامر رضا صاحب, یہ تو چلے عادل نے بتا دیا کہ کیا کیا بلنڈرز تھے جو خان صاحب نے کیے ہیں. آپ کو لگ رہا ہے حکومت اگر الیکشن نہیں کرائے گی تو یہ بھی بلنڈر ہو جائے گا؟ حکومت یقیناً فرار چاہتی ہے انتخابات سے, لیکن اگر انتخابات نہیں ہوتے اس ملک میں تو ملک زیادہ بڑے بحران کا شکار ہوگا. ایک پورا بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ انتخابات نہ ہوں, لیکن آپ یاد کریں 2007 میں بینظیر بھٹو کا سانحہ ہوا تھا, لیکن 2008 میں انتخابات ہوئے تھے. 13 میں کوئی بہت آئیڈیل سچویشن نہیں تھی لا اینڈ آرڈر کی, اس وقت بھی بہت زیادہ دہشت گردی تھی, انتخابات ہوئے تھے. تو آگے بڑھنے کا صرف ایک ہی راستہ ہے, وہ ہے انتخابات. اگر انتخابات نہیں ہوتے, ٹھیک ہے, یعنی آپ کے نزدیک بھاگ رہے ہیں. بٹی صاحب ویری کوئک, انتخابات ہوتے دکھائی دے رہے, نہیں ہو رہے؟ دیکھیے, پی ڈی ایم کی پوری خواہش ہے کہ نہ کروائیں. ٹھیک ہے, کیونکہ اس کی بدترین پرفارمنس, عمران خان کی مقبولیت اور لیول پلینگ فیلڈ ان کو چاہیے. ٹھیک ہے, اور اس لیول فیلڈ میں بھٹی صاحب بہت شکریہ, عادل شاہ زیب آپ کا بھی بہت شکریہ, اور عامر رضا صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. اس پوری گیم کے اندر جو پس رہے ہیں نا وہ میں اور آپ ہیں. اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوتی ہے.